अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे हिंदुस्तानी भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों और मेरी प्यारी माँ बहनों। आप देख रहे हैं दिल की आवाज़ और दिल की आवाज़ के साथ मैं हूँ वाहिद हाशमी। जैसा कि दोस्तों अभी फिर से किसी ने हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, जिसका नाम मैं लेना नहीं चाहता अपनी ज़ुबान पर, क्योंकि ऐसों का नाम अपनी ज़ुबान पर लेने से हमारी ज़ुबान गंदी होती है। क्योंकि हम हमेशा अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डूबे रहते हैं और उन्हीं से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। जैसा कि दोस्तों जो हैदराबाद का जो एक बीजेपी का एमएलए है, जिसने हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो वाहियात अल्फाज कहे हैं, जैसा कि इससे पहले भी जो बीजेपी की जो चीफ पर्सन जो थी उसने जो गुस्ताखी की थी, इसके लिए बहुत बड़ा इशू हुआ था। अभी फिर से हैदराबाद में, तेलंगाना में, यहाँ पर फिर से किसी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अलग अल्फाज के, जैसा कि लोग कहते हैं कि गुस्ताखी की है। जैसा कि दोस्तों इसके लिए मेरे दिल की आवाज़ कुछ कहना चाहती है। जैसा कि आप जानते हैं कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है। जैसा कि दोस्तों आप बिल्कुल सोशल मीडिया में ये देख रहे हैं कि तेलंगाना में, हैदराबाद में माहौल बहुत ही ख़राब होता जा रहा है। जैसा कि आज कुछ बच्चे वो साइलेंट प्रोटेस्ट कर रहे थे, जो मार्च कर रहे थे, उन बच्चों को भी पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। और वहाँ का पूरा जो माहौल जो है, हैदराबाद का, जो तेलंगाना का माहौल बहुत ही बिगड़ चुका है। लेकिन इसके ज़िम्मेदार कौन है? क्योंकि जैसा कि दोस्तों हर तरफ से कोई ना कोई, जैसा कि एक चीज़ ख़त्म नहीं होती तो यहाँ पर कोई ना कोई दूसरा मुद्दा शुरू हो जाता है। कोई ना कोई हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने के लिए पैदा हो जाता है। लेकिन ये जो हमारे आका की शान में इनकी गुस्ताखी करने की इनकी कोई औकात भी नहीं है, हैसियत भी नहीं है। क्योंकि अल्लाह पाक कुरान में फरमा रहा है कि मैं हमेशा अपने आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र को हमेशा बुलंद करते रहूँगा, क्योंकि हमारे आका की शान कभी कम होने वाली नहीं है। लेकिन जो मौजूदा हालात में जो पार्टी जो पावर में है, ये बिल्कुल अपने पावर का गलत इस्तेमाल कर रही है। जैसा इसको हिरासत में लिया गया, जैसा इसको अरेस्ट किया गया, इसको फौरन बेल मिल गई। इस बेल मिलने पर बहुत सारे जो हमारे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चाहने वाले आशिक रसूल हैं, जो मुसलमान भाई लोग हैं, इन लोगों को बिल्कुल काबिल कबूल नहीं रहा, तो इन्होंने फिर से एक साइलेंट प्रोटेस्ट करना चाहा, मार्च निकलना चाहा। अभी आप देख सकते हैं कि हैदराबाद में, तेलंगाना में माहौल कितना बिगड़ा हुआ है इसी बात को लेकर। लेकिन यहाँ पर हुकूमत को भी नहीं पड़ी हुई है। जैसा कि दोस्तों आप ये भी देखे होंगे कि अभी रिसेंटली 2 दिन पहले या 2-3 दिन पहले कि यूपी के जो मेरठ शहर है, वहाँ पर किसी अपने ही मुसलमान बाप ने अपनी बेटी का बड़ी बेरहमी से कत्ल कर दिया। ऐसा बेरहमी से कत्ल किया जैसा कि अगर हम किसी को, गाय को और बकरे को भी अगर हम ज़ुबा करते हैं तो उसको बिल्कुल ज़ुबा करके उसको काटते हैं। लेकिन इसने अपनी बेटी का बड़ा ख़तरनाक सर काट के उसका ख़त्म कर दिया। बस उसकी ख़ता इतनी थी कि बस उसने किसी मुसलमान लड़के से ही जो कम ख़ानदान का उससे मोहब्बत की। लेकिन यहाँ पर जो गुस्ताख़ रसूल को यहाँ पर हर जगह पर कह रहे हैं कि गुस्ताख़ रसूल की एक ही सज़ा, सरतन से जुदा, सरतन से जुदा। लेकिन यहाँ पर अपने ही किसी मुसलमान ने अपनी बेटी का ही सरतन से जुदा कर दिया। ये बड़ा खौफनाक और बड़ा भयानक इसने मामला किया है, क्योंकि ये हमारे इस्लाम में बिल्कुल ऐसी इजाज़त नहीं है कि किसी का सर तन से जुदा करने के लिए, वो भी अपनी बेटी की, वो बिल्कुल एक छोटी सी ख़ता के ऊपर, जो बिल्कुल उसने किसी मुसलमान लड़के से मोहब्बत कर बैठी थी। इसने किया है, इसको अल्लाह पाक इसको बहुत बड़ी सज़ा देगा और क़ानून ने भी इसको हिरासत में ले लिया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर देखा जाए, यहाँ पर हमारे आका नबी करीम कसम की शान में जो ये 1 by 1 जो गुस्ताखी करके ये अपने आप को लाइमलाइट में लेके आना चाहते हैं। लेकिन ये एक्चुअली ये लाइमलाइट में आने के बजाय ये खुद जो है एक ऐसे मरहले पर पहुंचेंगे जिसका हिसाब अल्लाह पाक इनके साथ बहुत ही ख़तरनाक अल्लाह पाक इनका हिसाब लेगा। क्योंकि जैसा कि दोस्तों सारी दुनिया में हम जो है हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये दोनों जहां की शान, दोनों जहां की जान हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो अहमद मुस्तफ़ा
मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है, जिनको हम सब मुसलमान जो है बेपनाह मोहब्बत करते हैं। लेकिन आज जो है इस हैदराबाद तेलंगाना में ये जो शख्स है, जो बीजेपी का जो एमएलए है, ये आज से नहीं बल्कि ये हमेशा मुसलमानों के खिलाफ कुछ ना कुछ कहते आ रहा है, कुछ ना कुछ खिलाफ वर्जी कहते आ रहा है, हमेशा माहौल को बिगाड़ना चाहता है। लेकिन इस बार इसने बहुत बड़ी गलती कर दी है। इस बार इसने हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करके इसने बहुत बड़ी गलती कर दी है। लेकिन यहाँ पर उसको फिर से जैसा कि हिरासत में लेने के बजाय यहाँ पर उसको बेल दे चुके हैं। लेकिन आप देख सकते हैं कि दूसरे सोशल मीडिया पर अगर हो सके तो मैं अपने ही इस चैनल पर दिखाऊंगा कि कितने मासूम बच्चों को जो पुलिस हिरासत में लेके ले जा रही है। अभी ये मामले को अगर आखिर इसके अभी जो कुछ भी हो रहा है, इस मामले का एंड कहाँ पर है? जैसा कि वहाँ पर हैदराबाद में भी एक बहुत बड़ी मशहूर और मारूफ शख्सियत रहते हैं जो एमपी हैं, जैसा कि बारिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं, वो भी अपनी हक की आवाज़ को, अपनी दिल की आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। लेकिन सिर्फ उनसे नहीं बल्कि सारे हिंदुस्तान में, जैसा कि कांग्रेस पार्टी में हो या जेडीएस पार्टी में हो, चाहे वो एसटीपी पार्टी कोई भी पार्टी में हो, जो भी हमारे जो मुसलमान रहबर हैं, जो मुसलमान लीडर हैं, जो बड़े बड़े जो उलमा इकराम हैं, जो हिंदुस्तान के उलमा इकराम जिनका नाम, जिनकी एक आवाज़ पर सारे हिंदुस्तान के लोग लब्बैक कहते हैं, अभी इन लोगों को भी अपनी आवाज़ बुलंद करना होगा। यहाँ पर हमारे इस हिंदुस्तान में, हमारे इस प्यारे हिंदुस्तान में कोई ऐसा कानून लागू करना होगा कि कोई हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी ना कर सके। अगर कोई हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अगर गुस्ताखी करे तो उस पर कठिन से कठिन सज़ा रखी जाए। जैसा कि हर एक को अलग अलग सज़ा रखी गई है कोर्ट में कि अगर कोई हाफ मर्डर करता है, कोई मर्डर करता है, कोई ये करता है, तो उसके लिए अलग अलग सजाएं रखी गई हैं। लेकिन अभी ये जो बार बार जो मुसलमानों के सेंटीमेंट को ठोस पहुंचा रहे हैं, मुसलमानों के ठोस पहुंचाने के लिए उन्होंने बस हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करके मुसलमानों को ठोस पहुंचा के किसी ना किसी जरिए से मुसलमानों को तकलीफ देने का ये लोग प्लान कर रहे हैं। लेकिन अल्लाह पाक इनके प्लानों को कभी कामयाब नहीं करेगा। बस दोस्तों, अभी जो है हम सब मुसलमान मिलकर अल्लाह पाक से दुआ करना है कि अब हिंदुस्तान के माहौल को अल्लाह जल्द से जल्द सही कर दे। लेकिन इसके लिए जो है हमारे जो बड़े बड़े जो कौम के लीडर हैं, जो कौम के रहबर हैं, जो खुद को कौम का रहबर मानते हैं, जो खुद को कौम का लीडर मानते हैं, और जो बड़े बड़े जो उलमा इकराम हैं, जिनकी एक आवाज़ पर लब्बैक कहते हैं, जिनके कहने पर रमज़ान की चांद देखकर बनाई जाती है, जब वो डिक्लेयर कर देते हैं तो हाँ अभी ईद होगी ऐसा मनाते हैं और इनकी बात को मानते हैं। अब हमारे बड़े बड़े उलमा इकराम को ये फैसला लेना होगा कि हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अब और हम गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते। जैसा कि दोस्तों, जो भी हमारे मुसलमान भाई हैं, जो भी है, जो बच्चे जो आज जाकर हैदराबाद में, तेलंगाना में, जहाँ कहीं पर भी जो मार्च किए, कोई 20 साल का लड़का, कोई 22 साल का, कोई 25 साल का, छोटे छोटे लड़कों को फिर से वहाँ को उठा के उनको लेके जा रही है। वहाँ पर मिलिट्री को डाला गया है। अभी इस मामले का अंत कहाँ तक पहुँचेगा? अभी ये कहाँ पर ये स्टॉप होगा? यही मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे उलमा इकराम से, बड़े लीडरों से कि ये बिल्कुल अपने दिल की आवाज़ को पेश करें और दिल की आवाज़ को रखें और ये कहें कि अभी हम हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बिल्कुल गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते। जैसा कि दोस्तों, उस बच्ची का बाप जो उस बच्ची का बाप है, उसके लिए तो मेरे पास ऐसे खराब अल्फाज हैं जो मैं आपको कहना नहीं चाहता। जिसने उस मासूम बच्ची को उसका कत्ल किया, उसका सर तन से जुदा करके जो कत्ल किया, इसको अल्लाह पाक इसका बहुत बड़ा हिस्सा दुनिया में ही लेगा, क्योंकि ऑलरेडी उसने जो किया था वो पा लिया है। लेकिन यहाँ पर जो रास्ते में निकल के, जैसा कि प्रोटेस्टों में आपने देखा होगा कि रिसेंटली कुछ महीने पहले भी जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब गुस्ताखी की, कई मुसलमानों ने ये नारे लगाए, गुस्ताखे रसूल की एक ही सज़ा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा कहते हैं। लेकिन यहाँ पर वो कहने के बावजूद भी मुसलमान लोग अपने कानून को हाथ में नहीं लेते, बल्कि कानून के दायरे में ही साइलेंट प्रोटेस्ट करते हैं और गवर्नमेंट तक अपना मैसेज पहुंचाते हैं कि हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हम गुस्ताखी नहीं करेंगे, लेकिन इसको सर तन से जुदा, इसको फांसी की सज़ा दी जाए, इसको सजाए मौत दी जाए।
کیونکہ اگر کوئی بھی ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے گا تو اس کو بڑی سی بڑی سزا ملنی چاہیے. یہ قانون ہندوستان میں بنانا چاہیے. جیسا کہ دوستوں اور یاد رکھو جو ہمارے ہندو مسلم سکھ عیسائی سب آپس میں بھائی بھائی کی طرح ہیں, اور جو لوگ صرف مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں, یاد رکھو یہ جو ساری دنیا ہے جو تم سانسیں لے رہے ہو, جو کھا رہے ہو, جو پی رہے ہو, جو سانسیں لے رہے ہو, یہ سب ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. تو اللہ پاک نے یہ کائنات کو, یہ ساری دنیا کو, یہ دونوں عالم کو, یہ چاند اور زمین اور ستاروں کو, یہ پہاڑ اور شجر کو, یہ سمندر کی لہروں کو, یہ ہواؤں کو, سب کچھ میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نے بنایا ہے. نہ کلیاں ہی کھلتی, نہ گل مسکراتے اگر باغ چمن کا مالی نہ ہوتا. یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ. محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. یہ ساری کائنات کو اللہ پاک نے ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے میں بنائی ہے. اور یہ جو تم لوگ سانس لے رہے ہو ساری دنیا میں, چاہے کوئی بھی ہو, irrespective of religion and caste, all over the world, یہ سارے لوگ جو ہے ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں جی رہے ہیں. اگر آپ کے پاس اگر ہمت ہے, اگر کسی کے پاس ہے, تو کوئی ایک مچھر کو, ایک چمٹی کو پیدا کر کے دکھا دے. اگر کوئی بڑے سے بڑا اپنے آپ کو سائنٹسٹ سمجھتا ہے, بڑے سے بڑا عالم سمجھتا ہے, بڑے سے بڑا اپنا فنکار سمجھتا ہے, لیکن کوئی اللہ کے سوا کوئی کسی چمٹی کو بھی پیدا نہیں کر سکتا. لیکن اللہ پاک نے 18,000 مخلوقات کو میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں بنائی ہے, ان کی شان میں بنائی ہے, ان کی محبت میں دنیا بنائی ہے. یہ جو تم سانس لے رہے ہو میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. اور ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے سن لو, تمہاری گستاخی سے میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں رائی کے دانے کے برابر تو کیا مچھر کے پیر کے برابر ہی میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی, تمہاری گستاخی قابل قبول نہیں ہے. اور کوئی ہمارے آقا کی شان میں یہ کمی بھی نہیں ہوگی, کیونکہ میرا اللہ پاک جو ہے قرآن میں کہہ رہا ہے کہ عرفان اللہ کا ذکر, میں ہمیشہ میرے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند کرتا رہوں گا جب تک یہ دنیا رہے گی, جب تک یہ چاند سورج رہے گا, جب تک یہ زمین اور آسمان رہیں گے. اللہ کے حکم سے میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور ان کا ذکر ہمیشہ بلند ہوتا رہے گا. لیکن ابھی علماء کرام سے بس میں عاجزانہ اور متبانہ گزارش کرتا ہوں کہ جو بڑے ہندوستان کے جو بڑے بڑے علماء کرام ہیں, ابھی ان کو ایک بڑی ڈیسیشن لینا ہوگا, بڑی کانفرنس بڑھانا ہوگا, بڑی کانفرنس بلا کر یہ کہنا ہوگا کہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہم کسی قیمت پر گستاخی قبول نہیں کر سکتے. کیونکہ ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے ہمارے مسلمانوں نے بھی, ہمارے علماء کرام نے بھی اپنا برابر خون بہا ہے. یہ ہندوستان کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے جو وراثت میں ملی ہو. یہ ہندوستان ہر ہندوستانی کی جاگیر ہے. یہاں پر سب کا خون برابر بہا ہے. ہندو بھائیوں کا ہی بہا ہے, مسلمانوں کا بہا ہے, کرسچن عیسائیوں کا بہا ہے, تب جا کے ہندوستان بنا ہے. اور ہندوستان کا سمویدھان لکھنے والے ہمارے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر بابا صاحب نے ساری دنیا کے سمویدھان کو دیکھا, ساری دنیا کے سمویدھان کو پڑھا. پڑھنے کے بعد انہوں نے بڑی محبت سے, بڑے اچھے انداز سے ہندوستان کے سمویدھان کو لکھا ہے, جس میں ہر مذہب والوں کو ان کی مذہب کی عبادت کرنے کا, ان کے مذہب کی پوجا کرنے کا برابر حق ہے. اور سمویدھان میں لکھا ہوا ہے کہ کسی کو کسی کی مذہب سے شکایت رہنی نہیں چاہیے. کیونکہ اسی طرح ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ ہمارے مسلمانوں کی جان نہیں بلکہ وہ رحمت العالمین ہے, وہ دونوں جہاں کی جان, وہ دونوں جہاں کی شان ہے. لیکن اب ہم دوبارہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی منظور نہیں کریں گے, گستاخی پسند نہیں کریں گے. جیسا کہ دوستوں یہ میرے دل کی آواز جو کہہ رہی ہے, یہ صرف میرے دل کی آواز نہیں, میں نے کئی میرے دوستوں کو, کئی لوگوں کو سوشل میڈیا میں ان کی دکھ کا اظہار میں نے دیکھا, ان کی دل کی آواز سنی. کیونکہ یہ افسوس کر رہے ہیں, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ میں کھانا نہیں کھایا ہوں 2 دن سے جب سے میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی سنی ہے. کوئی کہہ رہا ہے کہ میں اتنا غمگین ہوں, میں اظہار نہیں کر سکتا. یہ صرف سید وحید الزمان ہاشمی کی دل کی آواز نہیں ہے, یہ بلکہ ہندوستان کے مسلمانوں کی اور سارے دنیا کے مسلمانوں کی دل کی آواز ہے, جو میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتے ہیں, جو ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یہ گستاخی پسند نہیں کرنا چاہتے. لیکن آج ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی کر رہے ہیں, اللہ پاک ان کا بہت جلد حساب لے گا, دنیا میں ہی حساب لے گا, جو ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں. بس میں دوستوں آپ سب لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بس ہم لوگوں کو جو ہے استقامت کے ساتھ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتے ہوئے اللہ کے پاس ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا ہے. اللہ پاک گستاخ رسولوں کو نیست تو نابود کر دے, کیونکہ
کیونکہ اللہ پاک جب چاہتا ہے جس چیز کو ہونے کا حکم دیتا ہے وہ کن فیکن والا ہے، وہ اعلیٰ کلی شہین قدیر والا ہے، وہ جو چاہے سو کر دے۔ بس ہم کو دعا کرنا ہے، اور ہم سب لوگوں کو جیسا کہ آج بہت ساری جگہوں پر حکمت کا سہارا لے رہے ہیں، ابھی حکمت کے ساتھ ساتھ یہاں پر ہمت بھی دکھانی ہے، اور اپنی حق کی آواز کو، اپنی دل کی آواز کو دل میں نہیں بلکہ دل کی آواز کو ابھی بلند کرنا ہے۔ کیونکہ دوستوں میں اپنے غم کا اظہار نہیں کر سکتا، کیونکہ میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جب بھی گستاخی کا ویڈیو آتا ہے تو اس کو میں پوری طرح سے سنتا بھی نہیں، اور نہ ہی اس کو میں فارورڈ کرتا ہوں۔ تو آپ بھی اپنے اس ویڈیو پہ جا کے کسی ایسے میرے آقا کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی ہوئی ہے اس کو آپ فارورڈ مت کیجئے، کیونکہ اس کو فارورڈ کرنے والے بھی وہ صحیح لوگ نہیں، کیونکہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہم اپنے کانوں سے سن نہیں سکتے، کیونکہ اگر یہ کان اگر کچھ سن سکتی ہے تو آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کا عشق سن سکتی ہے، یہ آنکھیں اگر کچھ دیکھ سکتی ہے تو ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر دیکھ سکتی ہے، جہاں پر ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے، جہاں پر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے۔ تو ویڈیو کو تو فارورڈ نہیں کرنا ہے، اگر ہو سکے تو آپ اس ویڈیو کو فارورڈ کیجئے۔ بس میں اتنا ہی گزارش کروں گا کہ ہمارے علماء اکرام سے، قوم کے رہبروں سے، کہ ہندوستان میں قانون بنایا جائے کہ ہم کو ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی پسند نہیں ہے، کیونکہ یہ ہمارے دونوں جہاں کی جان اور دونوں جہاں کی شان ہے، اور ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری جان ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہے، ہمارے بچے، ہمارے بیوی بچے، ہمارے ماں باپ، ہمارا مال، ہمارا سب کچھ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہے۔ نہ کلیاں ہی کھلتی، نہ گل مسکراتے، اگر باغ چمن کا مالی نہ ہوتا، یہ سب ہے میرے کملی والے کا صدقہ، محمد نہ ہوتے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ بس میری آخری پھر سے گزارش ہے علماء اکرام سے اور قوم کے مسلمان بڑے بڑے لیڈروں سے، میں ایک فرد کا نام اب لینا مناسب نہیں سمجھتا، بس میں سب لوگوں سے اتنی گزارش کرتا ہوں کہ ابھی ہندوستان میں قانون بنایا جائے کہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ ہو، کوئی بھی ایک لفظ کی بھی گستاخی نہ ہو۔ بس یہی میرے دل کی آواز ہے۔ بس دوستو انشاءاللہ میں پھر ملوں گا کسی اچھے انسان کی دل کی آواز کے ساتھ۔ خدا حافظ، السلام علیکم، جے ہند، جے کرناٹکا۔